हेलो एवरीवन। आज सबसे पहले बात करेंगे गॉडजिला की। ओ सॉरी, गॉडजिला की नहीं, निकजिला की। अ, और निकजिला की बात इस तरह करेंगे कि दोबारा इन्होंने ऐलान कर दिया कि भाई मैं नहीं जाऊंगा, मुझे नहीं जाना। कहाँ पर नहीं जाना? ओलंपिया में। ये कोई नई बात नहीं है, मेरे ख्याल में सारे लोग इसके साथ यूज्ड हो चुके हैं कि भाई ये कभी भी आया था पिछले साल और 15वीं पोजीशन ली। मतलब है कि compete किया। लोग समझ रहे थे कि काफ़ी ज़बरदस्त किस्म की एक पैकेज लेकर आएंगे और बहुत अच्छा compete करेंगे, मगर 15वीं पोजीशन ली है इस साल। चलो मैं थोड़ा सा बेनिफिट ऑफ द डाउट ये देता हूँ कि भाई रिसेंटली इनका ऑपरेशन हुआ। ये मिस्टर ओलंपिया पिछले साल से इनकी तस्वीरें हैं कुछ, आप मुलाहिजा फरमाएं, देखें और आपको अंदाज़ा हो जाएगा। इस साल इनका हार्निया का ऑपरेशन हुआ है, फिर compete भी नहीं किया, अभी तक क्वालिफाई भी नहीं किया। और इनके कोच ने कहा है कि भाई नहीं, ये इस साल compete नहीं करेंगे और अगले साल 2027 में ये आएंगे और एक अच्छा पैकेज लेकर आएंगे। अब यकीन नहीं हो रहा है कि भाई क्या पैकेज लेकर आएंगे या क्या करेंगे। लोग जाते हैं, गायब होते हैं, क्योंकि उनकी बॉडी कमज़ोर होती है, उनके कुछ बॉडी पार्ट्स कमज़ोर होते हैं, तो उनको फिल करने के लिए या उसको दूसरे बॉडी पार्ट्स के साथ बैलेंस करने के लिए वो साल ऑफ लेते हैं। मगर मुझे नहीं लगता कि इनमें कोई ऐसी कोई कमी है। जो जो जिस चीज़ की सबसे बड़ी कमी है वो एक ही है कि भाई ये ज़्यादा शार्प नहीं आते, और जब शार्प आएंगे तो मेरे ख्याल में मुकाबला भी जीत जाएंगे मिस्टर ओलंपिया। मगर पिछले साल, उससे पहले भी ये बहुत ज़्यादा मुकाबलों से एब्सेंट रहे थे। एब्सेंट इन दिस सेंस कि उनके साथ वादा तो किया जो ऑर्गेनाइजर्स थे कि मैं आऊँगा, मगर फिर गायब हो जाते थे, मतलब नहीं आते थे। सो और उससे पहले मिस्टर ओलंपिया में भी नहीं आते रहे, तो लोग फिर उन्होंने मेरे ख्याल में इनको ज़्यादा अहमियत नहीं दी। ऑल ऑफ सडन वो पिछले साल पहुंच गए, और जब पहुंच गए तो जब इनको पता चला कि भाई मेरी तो गाली नहीं दाली नहीं गली, सॉरी, तो क्योंकि 15वीं पोजीशन ली थी, लोग बहुत एक्सपेक्ट कर रहे थे। ऑब्वियसली इनके स्पॉन्सर्स भी एक्सपेक्ट करते होंगे कि भाई कुछ अच्छी पोजीशन ले ले, चलो जीते नहीं तो अच्छी पोजीशन तो लेकर आए ना, जितना इनका नाम है इंटरनेट पर और हर जगह पे फैला हुआ है, तो कुछ ना कुछ तो करें। मगर भाई साहब बिल्कुल ही लुढ़क गए। सो इस साल पता नहीं इनके दिल में क्या ऐसी बात आई है कि हारनिया की वजह से, चलो मान लेते हैं हारनिया है, मगर एक आध साल बहुत लंबा होता है बॉडी बिल्डिंग में, खासकर उन बॉडी बिल्डर्स के लिए जो ऑलरेडी एक बहुत अच्छी कंडीशन और एक बहुत अच्छी फिजिक उनकी होती है। इनकी देखिए कितनी फील्ड और कितनी थिक फिजिक है, मसल्स वाइज ये बिल्कुल कंप्लीट बॉडी बिल्डर है। बट मेरे ख्याल में डाइट और अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकते, ये एक इनका सबसे बड़ा मसला है। उसके बाद बात करेंगे क्लॉसियस स्किन। क्लॉसियस स्किन ने अपनी अपडेट शेयर की है रिसेंट वाली, और ये भी बहुत खूबसूरत नज़र आ रहे हैं। ये देखें, ये पिछले साल ये मेरे ख्याल में प्रो कार्ड इन्होंने जीता था, और ये फिर compete करने वाले हैं इस साल। और मुझे लग रहा है टैम्पा में जाएंगे, वहाँ पर compete करेंगे। मगर इनकी आप फिजिक चेक कर ले, काफ़ी ज़बरदस्त किस्म की एक ज़बरदस्त अपर बॉडी, तो बहुत ही खूबसूरत है। आर्म्स चेक कर ले, शोल्डर्स बहुत ही थिक, और वेट वाइज अगर आप चेक कर ले 3D शेप है। मुझे तो इनके शोल्डर्स बहुत अच्छे लगते हैं, ट्राइसेप और बाइसेप तो उसका बात ही ना करे। यानी नए बॉडी बिल्डर्स बहुत कम इस तरह आपको नज़र आते हैं जो इतने ज़बरदस्त फिजिक लेकर आते हैं। टू बी ऑनेस्ट, बहुत ही खूबसूरत फिजिक है इनका। यूँ लग रहा है कि कई सालों से ये compete करते आ रहे हैं और कई सालों से ये इन वो क्या कहते हैं इन द गेम है या compete करते आ रहे हैं ऑन प्रोफेशनल लेवल। सो अब देखेंगे कि भाई चांपा में ये क्या करेंगे, क्योंकि मुकाबला होगा मेरे ख्याल में उसमें निक वाकर भी है, दो तीन और बहुत अच्छे बॉडी बिल्डर्स है उसमें। सो काफ़ी सख्त मुकाबला होगा, ये नहीं कि आसान होगा, मगर ऐसे बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स के साथ आप compete करते हो तो कुछ सीखने को मिलता है। बार बार मैं कहता हूँ, निक ज़ला की तरह ये नहीं है कि वादा आप कर लो और फिर गायब हो जाओ। ये बैक चेक कर ले, बहुत ही थिक, विड्थ वाइज, थिकनेस वाइज और कट्स वाइज अगर आप चेक कर ले तो बिल्कुल आपको लगता है कि बहुत ही खूबसूरत एक बैक है। मेरे ख्याल में ये तो इनको तो क्वालिफाई कर लेना चाहिए, क्योंकि इससे
بیکار باڈی بلڈرز میں نے دیکھے ہیں، جو بیکار سے میرا مطلب ہوتا ہے جو فزیک وائز اتنے اچھے نہیں ہوتے، اور وہ آلریڈی مسٹر اولمپیا کے لیے کوالیفائی کر چکے ہیں. شاید ان کو یہ گر بھی ابھی سیکھنا ہے کہ کون سے کمپٹیشن میں حصہ لے کر میں مسٹر اولمپیا کے لیے کوالیفائی کر سکتا ہوں ایزیلی. بٹ انہوں نے چوز کیا ہے بہت سخت والا، کیونکہ نک واکر بھی اس میں ہیں. میں نک واکر کو ذرا ہائی ریٹ کروں گا، مگر یہ بھی کم نہیں ہے. میرے خیال میں بہت ٹف ٹائم دیں گے اگر کوئی فیوریٹزم نہ ہوئی، یا نک واکر کا نام ججز نے وہ نہیں کیا کہ بھئی یہ نک واکر ہے یا اس کے ساتھ سپانسرز آئیں گے، اس طرح کی بات اگر نہ سوچی. پلس ایٹ دا سیم ٹائم ایٹ دا اینڈ جب یہ ٹامپا میں جائیں گے اور کمپیٹ کریں گے، اور اس وقت کیا پوزیشن ہوگی ان کی، کیا کنڈیشننگ ہوگی، وہ دیکھنا پڑے گا. فی الحال تو یہ بہت ہی زبردست لگ رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. مڈل سیکشن میرے خیال میں بہت کلیئر ہے، بہت زبردست ہے. ذرا ایکسٹرا میرے خیال میں ان کو شارپنیس لے کر آنی پڑے گی اپنی فزیک میں، اور وہ میرے خیال میں لے بھی آئیں گے. ٹو بی آنیسٹ مجھے لگ رہا ہے کہ اتنی محنت کری ہے تو یہ تھوڑی سی جو ایکسٹرا پش ہے وہ نہیں جانے دیں گے. نک واکر کی بات کرتے ہیں. نک واکر نے اپنی نئی اپڈیٹ شیئر کی ہے. موسٹلی ان کی اپڈیٹس ایک ہی جگہ سے آتی ہیں، اور یوں لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ کاپی ہو ہے یا اسی کو پرانے اپڈیٹس کو ہی بار بار شیئر کر رہے ہیں، مگر یہ نہیں ہے. یہ بالکل برانڈ نیو اپڈیٹس ہیں. ان کی بہت ہی خوبصورت فزیک ہے، ان کا لیگ وڈتھ بہت زبردست ہے، انہوں نے گین بہت اچھا کیا ہے، شارپنیس لے کر آئے ہیں. مگر میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ مسٹر اولمپیا کے لیول کی شارپنیس ہے. یس پرو یعنی اولمپیا کوالیفیکیشن لیول کی تو ہے، کہ کوالیفائی تو کر جائیں گے. مجھے لگتا ہے بہت اچھی طریقے سے کر جائیں گے، اور ایزیلی کر جائیں گے. اگر نہیں کر پاتے، کوئی ان کو ہرا دیتا ہے جس طرح کے کن ان کو ہرا دیتا ہے، تو یہ پھر مطلب ہے کہ بہت سوچنے والی بات ہوگی. ایکسٹرا آرڈینری فزیک نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ ان کو دیکھ کر، نک واکر کو دیکھ کر آپ کچھ واو قسم کا ایک فیکٹر آ جائے گی. کیونکہ ان کا بیک مجھے کافی عجیب سا لگا. ٹو بی آنیسٹ بہت فلڈ ہے، بہت ہی زیادہ اس میں شارپنیس نہیں ہے. میں یہ کہہ سکتا ہوں وہ شارپ جس طرح کی ہونی چاہیے. ایک مسٹر اولمپیا لیول پہ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں مسٹر اولمپیا کا ٹائٹل جیتوں گا اور جیتنے والا ہوں، تو آپ کو وہ شارپنیس چاہیے بیک میں. اسپیشلی ان کا فرنٹ جو ہے آپ نے تو دیکھا ہوا ہے، وہ تو بہت ہی خوبصورت ہے، بہت ہی زبردست ہے. تھائز دیکھیں، تھائز کا بیلنس نہیں بن پا رہا ہے ان کا اپر اور لوور تھائز کا، بٹ بہت اچھی تھائز ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ بہت ہی خراب تھائز ہے. مگر پھر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اگر آپ اتنے بڑے کمپٹیشن میں کمپیٹ کرو گے، یا اتنے بڑے بڑے کمپیٹیٹرس کے سامنے کھڑے ہوں گے، تو وہ ڈیفینیٹلی اپنے شارپنیس، سائز اور بیلنس پہ بہت زیادہ، کیونکہ ایٹ دا اینڈ یہی رہتا ہے. ایک سرٹن لیول کے بعد آپ پھر سائز کے بارے میں بہت کم سوچتے ہو، پھر آپ بیلنس کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتے ہو کہ بھئی کمی ہے تو کہاں پر ہے، اس سے زیادہ تو میں نہیں جا سکتا. تو وہی ایک چیز رہ جاتی ہے کہ بھئی میں کہاں سے وہ شارپنیس لے کر آؤں. تائز دیکھیں آپ، جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے ہیمسٹرنگ مجھے اتنے تھک نہیں نظر آ رہے ہیں جتنے ہونے چاہیے ان کے. ٹو بی آنیسٹ اپر باڈی اگر آپ دیکھ لیں، شولڈرز ویڈتھ وائز، سائز وائز، 3D شیپ وائز بہت ہی بڑھیا ہے، بہت ہی زبردست ہے. مگر آپ جو ہی نیچے آتے ہیں، نیچے دیکھتے ہیں، تو پھر آپ کو تھوڑا سی ڈسپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. اور وہی ڈسپوائنٹمنٹ میرے خیال میں ان کے پوائنٹس کاٹ دیتی ہے. کیونکہ اگر ہم دیکھ سکتے ہیں تو ججز کی تو اور بھی شارپ نظر ہوتی ہوگی، اور وہ اور بھی قریب سے دیکھ سکتے ہیں. سو میرے خیال میں یہ ایک چیز ہے جس کے بارے میں ان کو اسپیشلی سوچنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا. تو اگر یہ نہیں سوچتے تو پھر تو اسی طرح کمپیٹ کرتے رہیں، اس سے کیا فائدہ. یہ بیک چیک کر لیں. بیک میں دیکھیں، اس پوز میں تو میں نہیں کہہ سکتا کہ شارپنیس بہت کم ہے، بٹ ایز اے ہول مجھے لگتا ہے کہ شارپنیس بہت زیادہ کم ہے. کچھ ہفتے پہلے ہم نے ایک ویڈیو بنائی تھی ان دونوں کے بارے میں، جو پلاسیس کے بارے میں اور نک واکر کی. چونکہ جو پلاسیس نے جو اپنا اپڈیٹ شیئر کیا تھا وہ تھا کہ بھئی میں اس وقت یہ تیاری پکڑ رہے تھے، تو لوگ کہہ رہے تھے کہ بھئی میرے خیال میں اس کی کاپی آ گئی ہے، اور یوں ہی لگ بھی رہا تھا. اور اس وقت ان کا سائز بہت زیادہ تھا، مطلب ہے کہ وہ اتنے کلیئر نہیں تھے جتنے اب ہیں. تو میں نے اس وقت بھی بولا تھا کہ جب یہ کلیئر آئیں گے تو تب پتہ لگے گا کہ یہ نک واکر کے مقابلے کے ہیں یا نہیں. مقابلے کے تو ہیں، مگر سائز وائز میرے خیال میں اب انہوں نے کافی زیادہ سائز لوز کیا ہے. اگر آپ چیک کر لیں بائسیپ
पोज वाइज और सब कुछ मेरे ख्याल में तकरीबन एक जैसा है. मुझे एक चीज़ जो डिफरेंट लगी है, इनकी जो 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 मिडल सेक्शन है वो थोड़ा सा मुझे खूबसूरत लगा है. शोल्डर्स इनके कमज़ोर हैं, आर्म्स भी इनके थोड़े से कमज़ोर है, थाइज भी थोड़ी सी कमज़ोर है, मतलब 19-20 का फ़र्क है. चेस्ट जो मैं कह रहा था कि बहुत ही अच्छा है इनका, मगर वो इतना अच्छा नहीं. एट द एंड जो प्रोडक्ट निकल रहा है वो इतना अच्छा नहीं है. थाइज हैमस्ट्रिंग मेरे ख्याल में बेहतर है इनके. बैक भी अच्छा है, मगर इनका जो सबसे अच्छा पॉइंट है वो है इनका मिडिल सेक्शन. मिडिल सेक्शन बहुत क्लियर आ रहा है, अभी तक तो बहुत क्लियर आ रहा है. अभी आगे देखेंगे कि क्या होगा. इनका जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है वो इनके आर्म्स है कंपेयर टू निक वॉकर. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इनके वो कमज़ोर है. निक वॉकर के साथ अगर इनका मुकाबला किया जाए तो मेरे ख्याल में उनके शोल्डर्स और आर्म्स थोड़े से इनसे हैवी हैं और ज़्यादा 3D शेप है उसका. थाइज में थोड़े से मुझे कमज़ोर नज़र आ रहे हैं, मगर फिर इनका हैमस्ट्रिंग बहुत अच्छा है. मिडिल सेक्शन बहुत ही बढ़िया है. मिडिल सेक्शन तो मेरे ख्याल में निक वॉकर का इतना अच्छा नहीं है. वो तो सारी कहते हैं निक वॉकर, अगर इनको दोनों को खड़ा कर दे तो फिर मेरे ख्याल में निक वॉकर का बेहतर है. बैक इस पोज में निक वॉकर मेरे ख्याल में मुझे काफ़ी अच्छे नज़र आए हैं. अब आप कंपेरेटिव वो कर लें तो आप चेक कर सकते हैं. लाइटिंग का भी को थोड़ा सा बहुत होता है. देखें अभी भी इतने शार्प नहीं है. जो है उसमें अभी भी टाइम है. कह रहे हैं 2 हफ्ते में, पता नहीं 2 हफ्ते में क्या होगा इनके साथ. तो देखना पड़ेगा कि 2 हफ्ते में अपने आप को उतना शार्प लेकर आते हैं या नहीं. अगर और शार्प हो जाते हैं तो फिर और भी साइज ये लूज़ करेंगे. ये बात याद रखें आप. ये नहीं है कि भाई ये शार्प आएंगे और इसी साइज में आएंगे, ये बहुत मुश्किल हो जाता है. साइज अगर शार्पनेस इन्होंने गेन करनी होगी तो साइज पे भी कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा इनको. देखेंगे, एक बहुत अच्छा मुकाबला होगा और मेरे ख्याल में जो और निक जो है आमने सामने होंगे. मुझे नहीं लगता ये निक को हरा पाएंगे. आप लोग क्या समझते हैं, क्या ये निक को हरा पाएंगे या नहीं?